अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। इस वक्त कौमी असम्बली का इजलास जारी व सारी है और वहाँ पर जो है स्पीकर का इंतखाब हो गया है, लेकिन अभी वज़ीर आज़म का इंतखाब होना बाकी है। और वज़ीर आज़म का इंतखाब जो है वो शहबाज शरीफ के लिए एक क़यामत खेज़ साबित हो गया, क्योंकि शहबाज शरीफ इसमें वाज़ेह तौर पर हार भी सकता है। और पीटीआई का जो कैंडिडेट इमरान खान को जो कैंडिडेट है उमर अयूब खान, वो वज़ीर आज़म भी बन सकता है। तो पाकिस्तान के अंदर कुछ भी हो सकता है। अब उसके लिए जो राब्ते हैं, उसके लिए जो नंबर गेम पूरा करना है, उसके लिए पीटीआई की जानब से क्या किया जा रहा है, ये इंतहाई अहम तरीन सवाल है। और उन्होंने किस किस से मुलाकात की है, किस किस से वोट लिया है, किसके पास जाके वोट मांगा है, नून लीग क्या कर रही है अपना वज़ीर आज़म बनाने के लिए, और पीटीआई क्या कर रही है। सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। देखिए, कौमी असम्बली का जो इजलास बुलाया गया है वो कल भी हुआ, आज भी हुआ, आपके सामने है कि किस तरह का इजलास हो रहा है, उसके अंदर क्या हो रहा है, किस तरह का तमाशा लगा हुआ है। और ये जो इजलास बुलाया जा रहा है, जो इजलास बुलाया गया है, वो किस तरीके से बुलाया गया है। पहला पॉइंट ये कि ये इजलास जिसके अंदर मखसूस नशस्तों का कोटा ही नहीं दिया गया, पीटीआई को मखसूस नशस्तें दी ही नहीं गई। चले, आपने धांधली कर ली, आपने वोट के ऊपर चोरी कर ली, टाका मार दिया मैंडेट के ऊपर, लेकिन जो कम से कम अब सीटें जो बाकी बची हैं, जो बनती हैं पीटीआई की, इमरान खान की, वो तो कम से कम उनको दी जाए। उसके ऊपर भी जो है रोक कर बैठ गए हैं और फैसला नहीं दिया जा रहा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जानिब से। इसकी वजह से सदर ने डिले किया था कि पहले इस चीज़ को, इस पॉइंट को, इस नुक्ते को रिजॉल्व करें, इस इशू को रिजॉल्व करें। पीटीआई की जो मखसूस नशस्तें बनती हैं उनको दी जाए, उसके बाद आप कौमी असम्बली का इजलास बुला लें। और ये रूल्स के अंदर बाकायदा तौर पर लिखा हुआ है, आइन और कानून का हिस्सा, कि उतनी देर तक कौमी असम्बली का या किसी भी असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जा सकता जितनी देर तक तमाम मेंबरान उनका नोटिफिकेशन नहीं निकल आता इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जानिब से, इंक्लूडिंग मखसूस नशस्तें उसके अंदर शामिल हैं। लेकिन यहाँ पर पीटीआई को जानबूझकर एक प्लान के तहत या एक साजिश के तहत, एक खौफनाक प्लान के तहत इनको मखसूस नशस्तों से महरूम रखा गया है अभी तक। ये पहली बात। दूसरी बात यह कि अब स्पीकर का इंतखाब हो चुका है और अब होना है वज़ीर आज़म का इंतखाब, जो कि संडे को है, छुट्टी वाले दिन। संडे को जो वज़ीर आज़म का इंतखाब होना है, उसके लिए अब जोड़ तोड़ और उसके लिए दौड़ें लग चुकी है, भाग दौड़ शुरू हो चुकी है। मुख्तलिफ सियासी जमातें, नून लीग अपनी दौड़ लगा रही है और वज़ीर आज़म मुंतखब करने के लिए शहबाज शरीफ को दौड़ें लग रही हैं उनकी भी। और इधर से पीटीआई ने भी अब अपना कैंडिडेट, उसके लिए सपोर्ट हासिल करने का फैसला कर लिया और उन्होंने मुलाकातें भी की हैं बाकायदा तौर पर। उसकी कुछ तफसील मैं आपके साथ शेयर करता और उसके अंदर एक दो खबरें मैं आपके साथ शेयर करता। बात यह है कि जैसे नून लीग का हक है कि वो अपना वज़ीर आज़म बनाए और उसका उम्मीदवार खड़ा करें, जो कि उन्होंने शहबाज शरीफ को नामजद किया। इसी तरीके से पीटीआई ने अपना उम्मीदवार उमर अयूब खान को नामजद किया। अब इसके लिए आपको तकरीबन कोई 170 का नंबर चाहिए कौमी असम्बली में। जो भी शो करेगा वो उसका वज़ीर आज़म बन जाना है। जिसने भी मिल मिला के 170 का नंबर शो कर दिया, उसका बंदा जो है, उसका नॉमिनेटेड आदमी वज़ीर आज़म बन जाएगा। अब एक तरफ है पीपल्स पार्टी, नून लीग और एमकेएम, और उनके साथ आईपीपी, काफ लीग और एक दो और कांग्रेस जमातें। दूसरी तरफ है पीटीआई, जमीयत उलमा इस्लाम और कुछ कांग्रेस जमातें, जीडीए वाले भी शामिल हैं। अब इनमें चल रही है नंबर गेम। अब हो क्या रहा, पहले तो मैं आपको नून लीग, पीपल्स पार्टी के हवाले से बता दूं, फिर उसके बाद जो पीटीआई ने इस हवाले से राब्ते किए हैं उसकी कुछ तफसील मैं आपके साथ शेयर करता हूं। नून लीग, पीपल्स पार्टी और एमकेएम, ये जो तीन जमातें हैं जिनके पास इस वक्त बड़ा नंबर है, इनके पास ज़्यादा सीटें हैं। जिस तरह से इस वक्त नून लीग के पास 100 से ऊपर सीटें हैं,
تقریباً کوئی 102 103 بن چکی ہے. اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے پاس تقریباً کوئی 65-70 بن چکی ہیں، 65 to 70. اور ایم کیو ایم کے پاس 21-22 سیٹیں بن چکی ہیں. تو اگر ان کو ملا لیا جائے تو ٹوٹل جو اس وقت نمبر ہے وہ 190 تک بن جاتا ہے. اور یہ اچھا خاصا نمبر ہوگا. اگر تینوں جماعتیں مل بھی جاتی ہیں تو یہ حکومت بنا سکتی ہیں. اس کے اندر کاف لیگ کی بھی 2-3 نشستیں شامل ہیں، آئی پی پی کی 2-3 نشستیں شامل ہیں، پھر با پارٹی کی بھی کچھ نشستیں شامل ہیں. تو اگر یہ ایم کیو ایم کو باہر رکھتے ہیں تو کم از کم یہ پھر بھی اپنا نمبر پورا کر کے حکومت بنا سکتے ہیں اور شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا سکتے ہیں. اب جو ان کے آپس کے اختلافات ہیں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے، وہ بہت زیادہ شدت اختیار کر گئے ہیں، بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. بہت زیادہ ان کے درمیان اختلافات کی بہت زیادہ خبریں ہیں. اور ان کے جو اختلافات ہیں وہ اس وقت عہدوں کی بندر بانٹ کے اوپر، وزیروں کے اوپر، مشیروں کے اوپر، صدارتوں کے اوپر، سربراہاں، یہ جو اداروں کے سربراہان کے اوپر، اداروں کی چیئرمین شپ کے اوپر، ان کے درمیان جو عہدوں کی اور یہ جو وزیروں مشیروں کی بندر بانٹ ہے اس کے درمیان اختلافات ہیں. اور وہ اختلافات ابھی تک حل نہیں ہو رہے. ایم کیو ایم جو ہے، پہلے میں آپ کو ایم کیو ایم کی ڈیمانڈز بتا دوں کہ وہ کیا چاہتی ہے جو کہ ابھی تک پوری نہیں ہو پا رہی. ایم کیو ایم یہ چاہتی ہے کہ ہمیں ایک تو گورنر سندھ وہ دیا جائے عہدہ، پھر ہمیں وفاق کے اندر تقریباً کو 6 وزارتیں دی جائیں، اور ساتھ ہی سندھ گورنمنٹ کے اندر بھی ہمیں نون لیگ یہ کرے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ایڈجسٹ کروا کے تو وہاں سے بھی کوئی شیئر دلوا دے اور کراچی کی میئرشپ بھی مل جائے. اب اس کے اوپر کچھ آڈیو لیکس آئی، آڈیو لیکس کامران ٹسوری کی اور مصطفیٰ کمال کی، جس کے اندر واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو ہمارا ایک تو اول مینڈیٹ ماننے کو تیار نہیں، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ اگر وہ مینڈیٹ مان بھی لیتے ہیں تو نون لیگ ایک سے زیادہ وزارت دینے کو تیار نہیں وفاق کے اندر. اور اگر گورنرشپ دے بھی دیتی ہے سندھ کی، وہ مل جائے گی اور ایک وزارت مل جائے گی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ملنا. تو ایم کیو ایم کی ڈیمانڈ ہی اتنی زیادہ ہے، 6 وزارتیں مانگی ہیں ایم کیو ایم نے، اور ساتھ کراچی کی میئرشپ اور سندھ کی گورنرشپ یہ مانگی ہے. اور سندھ کے اندر اگر شہر میں مل جائے تو یہ بھی اچھا ہو جائے گا. لیکن یہ سب کچھ نہیں ملنا، آخرکار اس سے کم پہ آنا پڑے گا، اور تبھی جو ہے وہ نون لیگ ان کے ووٹ بھی حاصل کر سکتی ہے. نون لیگ ووٹ بھی حاصل کرنا چاہتی ہے اور بارگین کے اندر جو ہے کم وزارتیں دینا چاہتی ہے کہ 1-2 وزارتوں سے کام چل جائے. وہ 6 سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، 6 سے شروع ہوئے ایم کیو ایم والے، یہ 1 سے شروع ہوئے. تو آخرکار کسی ایک پوائنٹ کے اوپر ہو سکتا ہے کہ ان کا ایگریمنٹ ہو جائے 2-3 وزارتوں کے اوپر اور سندھ کی گورنرشپ کے اوپر، اور ڈیولپمنٹ فنڈ آگے بڑا مال پانی آنا ہے اس کے اوپر جو ہے کچھ ان کا مخمخہ ہو سکتا ہے. لیکن اختلافات اپنی جگہ موجود ہیں. اور اسی طرح پیپلز پارٹی جو ہے وہ نون لیگ سے بہت کچھ ڈیمانڈ کر رہی ہے، اور نون لیگ کے اوپر عدم اعتماد اس قسم کا پیپلز پارٹی نے آلریڈی کر دیا ہے کہ ہم کابینہ کے اندر نہیں جائیں گے. یہ ایک قسم کا عدم اعتماد ہے نون لیگ کے اوپر. اور اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جس طرح سے عوام نے ریجیکٹ کیا نون لیگ کو، عوام نے 8 فروری 2024 کو نون لیگ کو ریجیکٹ کیا، بالکل اسی طریقے سے پیپلز پارٹی نے بھی نون لیگ کو ریجیکٹ کر دیا اور ان کے ساتھ کیبنٹ کے اندر، کابینہ کے اندر بیٹھنے کو تیار نہیں. یہ واضح طور پر اس بات کا ثبوت ہے کہ نون لیگ کے اوپر ٹرسٹ پیپلز پارٹی کو بھی نہیں ہے، اور پیپلز پارٹی نون لیگ کو ریجیکٹ کر چکی ہے. تو ان کے درمیان بھی ایک اختلاف موجود ہے، اور بہت سارے اختلافات ہیں. یہ ایک اختلاف نہیں ہے، بہت سارے پوائنٹس کے اوپر اختلافات موجود ہیں، وہ اپنی جگہ پر ہیں. اس وجہ سے جو شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ ہے، اول بننا ان کے لیے بڑا مشکل نظر آ رہا ہے، اور اگر وہ بن جاتے ہیں پھر چلنا بڑا مشکل نظر آ رہا ہے. اب آ جائے پی ٹی آئی کے اوپر. پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت رابطے کر رہی ہے، اور پی ٹی آئی اپنے کینڈیڈیٹ عمر ایوب خان کو جتوانے کے لیے وہ بھی میدان میں آ گئی ہے. اب پی ٹی آئی کی جانب سے مولانا فضل الرحمان سے رابطہ کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان کے پاس بھی تقریباً کو 5-6 سیٹیں ہیں. ایم کیو ایم سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایم کیو ایم والوں نے تو کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ رابطہ کریں گے
आईनी तरमीम के हवाले से और बाकी मामलात के हवाले से। तो जब आपने इन मामलात के ऊपर पीटीआई का वोट लेना है तो फिर आपको कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, बार्गेन तो करनी पड़ेगी। तो पीटीआई हो सकता है कि एमकेएम से भी रब्ता करे, वहाँ से भी 20-25 सीटें मिल जाती हैं। इस वक्त पीटीआई के पास जो है वो तकरीबन कोई 90 सीटें हैं, और अगर कोई 20-25 सीटें वहाँ से आ जाती हैं एमकेएम से, और कुछ सीटें जो हैं वो ये आ जाती हैं यहाँ से जमीयत उलमा इस्लाम से, तो 130 का नंबर हो सकता है। फिर उसके बाद कुछ इंडिपेंडेंट्स मिलाए जाते हैं और कौम परस्त जमातें मिलाई जाती हैं, 10 के करीब इंडिपेंडेंट्स और कौम परस्त जमातें और एएनपी वगैरह, जीडीए वगैरह, तो ये टोटल 170 तक नंबर पहुंच सकता है। और उसके लिए उन्होंने कोशिशें शुरू कर दी हैं, अभी एक दिन बाकी है। तो 170 नंबर पूरा करना है, जो कि उमर अयूब खान पीटीआई भी कर सकती है। और अगर एमकेएम इधर आ जाती है फिर तो पीपल्स पार्टी फारग हो जाएगी, ये नून लीग का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फारग हो जाएगा, और उमर अयूब खान बड़ी आसानी के साथ वज़ीर आज़म बन सकते हैं। तो ये अभी मैदान खुला है, मैदान के अंदर दौड़ लगी हुई है, और पीटीआई भी कोशिश कर रही है कि हम अपना उम्मीदवार हर सूरत में जितवाएं, हर सूरत में। जो वज़ीर आज़म है वो उमर अयूब खान बने, ना कि शहबाज शरीफ। कोशिशें हो रही हैं। फिर भी अगर फ़र्ज़ करें कि उमर अयूब खान वज़ीर आज़म नहीं बनते, इमरान खान का खिलाड़ी वज़ीर आज़म नहीं बनता, तो कम अज़ कम अपोजिशन इतनी तगड़ी हो जानी है कि अपोजिशन ने शहबाज शरीफ और इनकी हुकूमत का जीना हराम कर देना है।